जुम्मे के दिन का खास वजीफा सूरह कौसर सर पर हाथ रखकर पढ़ लें। एक अरब भी मांगोगे तो आज मिलेंगे इंशाअल्लाह जुम्मे की बरकत से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या हबीबल्लाह। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपकी खिदमत में जुम्मे के दिन का ख़ास अमल लाए हैं, जिसे करने के बाद आपकी फ़ौरन तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। दौलत को लेकर मसले हैं फ़ौरन हल हो जाएंगे। गैब से दौलत की मदद मिलेगी इंशाअल्लाह। वीडियो स्किप नहीं करें, वजीफ़ा अच्छी तरीके से समझें तो वजीफ़ा कबूल होगा। वजीफ़ा अगर आप आगे पीछे स्किप करेंगे जल्दबाजी के चक्कर में और कोई वजीफ़े निकल जाएंगे, इस वजह से वजीफ़ा आगे पीछे हो जाएगा, फिर वजीफ़ा कबूल नहीं होगा। और जितनी क्वांटिटी बताऊं उतनी रखेंगे तो कबूल होगा। एक ज़्यादा एक कम नहीं, जितनी बताऊं उतनी ही रखना। आपको सबसे पहले ये अमल जुम्मे के दिन फजर की नमाज के बाद भी कर सकते हो, जुम्मे की नमाज के बाद भी कर सकते हो, असर की भी किसी भी नमाज के बाद कर सकते हो, या जुम्मे के दिन किसी भी वक्त जुम्मे की नमाज पढ़ कर घर आकर भी ये वजीफ़ा कर सकते हो। अपनी दुकान पर भी ये वजीफ़ा कर सकते हो, कोई पाबंदी नहीं। मेरी बहनें घर में नमाज के बाद भी कर सकती हैं, जुम्मे की नमाज के बाद भी इस वजीफ़े को कर सकती हैं, कोई भी पाबंदी नहीं। लेकिन जुम्मे की नमाज के बाद करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, वरना किसी भी वक्त कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। आपको सबसे पहले नमाज अदा करने के बाद इस वजीफ़े को करना है, या मेरी बहनें नमाज घर में पढ़ेंगी उसके बाद भी घर में भी कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। मेरे भाई घर पर आने के बाद भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आपको सबसे पहले जाई नमाज पर बैठ जाना है, एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लेना है। अच्छा दोस्तों, कागज़ और पेन साथ रखें ताकि वजीफ़ा करने में आसानी रहे। आप तमाम वजीफ़े लिखते रहिए जो जो मैं बता रहा हूँ, और कोई ऐसी तन्हाई वाली जगह पर बैठ के कीजिए जहाँ शोर शराबा ना हो। शोर शराबे में ध्यान जाएगा, इस वजह से क्वांटिटी ऊपर नीचे हो जाएगी, फिर वजीफ़ा कबूल नहीं होगा। तो कोई ऐसी जगह पर बैठ के कीजिए जहाँ शोर शराबा ना हो। सबसे पहले दरूद पाक पढ़ लीजिए। दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, जिसको आता है तो वो दरूद इब्राहिमी पढ़ ले। जिसको अगर दरूद इब्राहिमी ना आए तो वो कोई सा भी पढ़ सकता है, और जिसको अगर कोई भी ना आए तो जो मैं बता रहा हूँ वो एक मरतबा पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वजीफ़े को जैसे ही कर लेंगे बेतहाशा दौलत मिल जाएगी। दोस्तों, एक अरब भी मांगोगे आज मिल जाएंगे। दोस्तों, आपके मेरे मांगने में ज़रूर कमी हो सकती है, लेकिन अल्लाह के ख़जाने में कोई चीज़ की कमी नहीं। बस हमको मांगना अच्छे तरीके से आना चाहिए। वो तो देने वाली ज़ात है, वो अपने बंदों को क्यों नहीं देगा। इंशाअल्लाह ज़रूर देगा इस वजीफ़े को करने के बाद। अब एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लीजिए। अब पहली मरतबा सूरह कौसर पढ़ें। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। इसी तरह दूसरी मरतबा पढ़ लीजिए। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। इसी तरह तीसरी मरतबा पढ़ लीजिए। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। अब कुल मिला के 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़ने के बाद ये आपको मैं जो आयत बता रहा हूँ
یہ آیت آپ کو پڑھنی ہے 13 مرتبہ، 13 مرتبہ یہ آیت پڑھ لیجئے. 3 مرتبہ سورہ کوثر کے بعد 13 مرتبہ 13 مرتبہ یہ آیت پڑھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے. اور اب 13 مرتبہ یہ آیت، اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون. اسی طرح دوسری مرتبہ پڑھ لیجئے، اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون. اسی طرح تیسری مرتبہ پڑھ لیجئے، اذ ارسلنا الیہم اثنین فکذبوہما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون. کل ملا کے یہ آپ کو 13 مرتبہ پڑھنی ہے. 13 مرتبہ یہ آیت پڑھنے کے بعد آپ کو جو میں اب وظیفے بتاؤں گا وہ آپ کو پڑھنے ہیں. سب سے پہلے آپ کو 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ آیت کے بعد آپ کو 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے. اور اب آپ کو جو میں وظیفہ بتاؤں گا وہ آپ کو پڑھنا ہے. سب سے پہلے آپ کو 33 مرتبہ 33 مرتبہ یا باسیرو پڑھنا ہے. یا باسیرو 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 یا باسیرو. 33 مرتبہ 33 مرتبہ یا باسیرو پڑھ لیجئے. کوشش کرے تمام وظیفے پین کاغذ پہ لکھ لیجئے تاکہ آسانی رہے. اب آپ کو 33 مرتبہ یا باسیرو پڑھنا ہے. یا باسیرو یا باسیرو یا باسیرو یا باسیرو یا باسیرو. اب آپ نے 33 مرتبہ 33 مرتبہ یا باسیرو پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد یا اللہ یا باسیتو یا اللہ یا باسیتو یہ دونوں ملائیں گے ایک شمار ہوگا. یہ دو الفاظ کو ملائیں گے ایک شمار ہوگا. دوستو یہ دو الفاظ ملائیں گے ایک شمار ہوگا. یہ 99 مرتبہ پڑھنے ہیں. یا اللہ یا باسیتو یا اللہ یا باسیتو یا اللہ یا باسیتو یا اللہ یا باسیتو یا اللہ یا باسیتو
یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو۔ اب 99 مرتبہ 99 مرتبہ یا اللہ یا باسطو پڑھ لیجئے۔ یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو یا اللہ یا باسطو۔ اب 99 مرتبہ 99 مرتبہ یا اللہ یا باسطو یہ دونوں ملائیں گے ایک شمار ہوگا۔ اسے پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ سب سے پہلی مرتبہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اسی طرح دوسری مرتبہ پڑھ لیجئے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اسی طرح تیسری مرتبہ پڑھ لیجئے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ کل ملا کے 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیجئے۔ تمام وظیفے تمام جتنی بار بتا رہا ہوں پین کاغذ پہ لکھتے رہیے، اور اب آپ نے 1 مرتبہ جو سب سے پہلے درود شریف پڑھا وہ ہی پڑھ لینا۔ کسی سے بات نہیں کرنی، فوراً دعا کر لینی ہے، اللہ سے فوراً دعا کر لینی ہے یا اللہ تجھے محبوب کا واسطہ، تجھے تیرے محبوب کا واسطہ اللہ تعالیٰ یہ جمعے کی برکت سے، یہ آج کے جمعے کے دن کی برکت سے ہماری تمام حاجتیں پوری فرما دے۔ اپنے دل اور دماغ میں حاجتیں رکھنی ہیں، جتنی دولت کی ضرورت ہے دل اور دماغ میں رکھنی ہے۔ جتنی بھی دل اور دماغ میں دولت رکھو گے اتنی ہی دعا میں مانگ لینا، چاہے کروڑ ہو اربوں ہو۔ دوستو آپ کے میرے مانگنے میں ضرور کمی ہو سکتی ہے، اللہ کے خزانے میں کوئی چیز کی کمی نہیں۔ فوراً آپ دیکھو گے غیب سے دولت کی مددیں ملیں گی، ہر جگہ سے پیسے آنا سٹارٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ وظیفے کی اجازت عام ناظرین، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ پہ اپنا نام ضرور لکھیں۔